अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। आज की व्लॉग में ज़्यादातर खबरें अदालतों से मुतल्लिक हैं, अहम डेवलपमेंट हुई हैं। मिलिट्री कोर्ट्स में सिविल ट्रायल के फैसले के हवाले से सिंध हुकूमत ने भी अपील की थी और आज वफाकी हुकूमत ने भी अपील कर दी है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट मामला है और इंटरेस्टिंग है कि इस पे अपील में क्या सूरत बनेगी, कौन सा बेंच बनेगा, क्या वो इस किस्म का फैसला आ सकता है और इसके इमरान खान पे खास तौर पे पीटीआई के लोगों पे इसके क्या असरात होंगे, इसके इस पे बात करनी है। फैजाबाद धरने केस के हवाले से जो उसकी इंक्वायरी कमीशन है, उसके सरबराह जो रिटायर है जी अख्तर अली शाह, उसके हवाले से कुछ नई चीज़ें सामने आई हैं, वो दिलचस्प हैं। फैजाबाद धरने केस की उसकी भी आगे समाअत आगे को मुंतकिल हुई है। सुप्रीम कोर्ट में जुडिशल इस्लाहात के हवाले से भी एक नया स्टेप उठाया है चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने। और इमरान खान के साइफर केस में जमानत की जो सुप्रीम कोर्ट में केस फिक्स हो गया है, कौन सा बेंच इस केस को सुन रहा है और क्या उस बेंच का ये खास ये बेंच जो है, जिस तरह का ये बेंच बनाया गया है, जिस तरह के जजेस हैं, उसमें वो क्या आप अंदाज़ा क्या हो सकता है, वकला क्या अंदाज़ा लगा रहे हैं कि इमरान खान को रिलीफ मिलेगा या नहीं मिलेगा। ये आज इन सब पे बात करते हैं। जो नए दोस्त चैनल देख रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब करें, अपने हल्के में अपने दोस्तों में इसको मुतारफ़ कराएं, अपने कमेंट्स दिया करें, फीडबैक दें। मैं कोशिश करता हूँ सबके जवाब दूँ। मिलिट्री कोर्ट्स में आपको याद होगा 5 रुकनी बेंच का फैसला आया था। ये बड़ा ही दबंग किस्म का फैसला था। काज़ी साबिक चीफ जस्टिस था बंदयाल उस बेंच के सरबराह थे। रिटायरमेंट के बाद 5 रुकनी बेंच बन गया था। जस्टिस जावेद अहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा मलिक वगैरह। इन 5 जजेस ने एक फुल यानी पूरी तरह एक अक्सरियती पूरा इनका जो फैसला था, वो उन्होंने फैसले में उन्होंने मिलिट्री कोर्ट्स पे जो सिविलियन ट्रायल के हवाले से वो उसमें कवानीन को उन्होंने कुछ शिक्कें भी उड़ा दी थी और उसको गैर कानूनी भी करार दे दिया था और ये ख़त्म कर दिया सिविल ट्रायल का मामला। अब उस पे अपील आई है सिंध हाई कोर्ट। सिंध हुकूमत ने भी अपील किया पहले और आज फेडरल हुकूमत ने भी अपील की है और फेडरल हुकूमत ने का ये अपील में अच्छा ये भी अपील की बात ही हम पहले भी बहुत दफ़ा बता चुके हैं अपने कि ये जो कोर्ट एंड प्रोसीजर एक्ट में तब्दीली के बाद जो एक्ट जो मंजूर हुआ है और सुप्रीम कोर्ट में जो फैसला हुआ है उसके बाद से ये अपील का मामला है कि 184(3) के तहत जिन केसेस को जो टेकअप हुए केसेस जोमोटो वाले, उनमें अपील हो सकती है। पहले ये अपील नहीं थी सुप्रीम कोर्ट के किसी भी फैसले में। अब ये हो गई है और ये चूंकि ये भी कॉन्स्टिट्यूशनल मामला है तो कम से कम 5 रुकनी बेंच होगा, नहीं तो ये बड़ा जज भी बेंच भी बन सकता है, 7 रुकनी बेंच भी बन सकता है और मतलब उससे 9 रुकनी भी। अब इसमें ये है कि जिन 5 जजेस ने फैसला किया है वो इसके गालिबन इसके हिस्सा नहीं होंगे इस अपील वाले बेंच की, क्योंकि वो अपना माइंड अप्लाई कर चुकी है, उनका फैसला पहले आ चुका है। अब उसमें दिलचस्प बात ये है, जब 5 रुकनी बेंच था, उस वक़्त बाद लोग ये कह रहे थे कि जो लोग मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ फैसला दे सकते हैं, वो सभी उसी बेंच में हैं। इसका मतलब ये हुआ क्योंकि कादी फ़ायज़ ईसा ने ना उसमें नया बेंच नहीं बनाया था। चीफ जस्टिस अता बंदयाल के बाद रिटायर हो गए थे, अगर वो नए और बेंच शामिल करते और जजेस उस बेंच में शामिल करते तो नए सिरे से चलना था। तो उन्होंने कहा था नहीं यही बेंच चलो इस केस को कंक्लूड करते हो गया कंक्लूड। लेकिन ये सवाल पीटीआई के लोग खास उठाते रहे कि जो मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ एक वाजे और वोकल क्लियर मौके रखने वाले जजेस थे वो तो पांचों इस बेंच में आ गए। तो अब जो और जो बेंच अपील वाला बेंच बनेगा वो पता नहीं क्या बने। और अब ये सवाल है, ये अहम सवाल है। इसको मेरा ख्याल है कादी फायज ईसा को ही प्रिजाइड करना चाहिए। तारिक मसूद भी उसमें होंगे, मंसूर अली शाह उसमें नहीं होंगे क्योंकि पहले ही ये पिटिशनर का जब ये फैसला आया था, जवाद ख्वाजा चूंकि उसमें पिटिशनर थे तो इतराज़ हुआ था उनकी हिस्सेदारी का, तो मंसूर अली शाह अलग हो गए थे। लेकिन जो जजेस बचते हैं अब उसमें आना चाहिए। मेरा ख्याल है 5 जजेस से बड़ा होना चाहिए ताकि ये 7 या 8 रुकनी बेंच होना चाहिए, जितना बड़ा बेंच बन सकता है, ताकि ये बहुत अहम मामला है। मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन ट्रायल वाला एक तारीख साज किस्म का केस फैसला हुआ है और अभी इसकी अभी भी हिस्टोरिक हैसियत है। तो यहाँ पे पता लगेगा काजी फायज ईसा का कि वो क्या उसके मामले में क्या करते हैं इस बेंच में। एक बहुत अहम केस इमरान खान का साइफर केस में ज़मानत तला जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुस्तरद की गई थी। चीफ जस्टिस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है आमिर फारूक ने, तो वो अब सुप्रीम कोर्ट में फिक्स हो गई है उसकी समाअत जो है और 22 नवंबर को है। आप याद देख लें, यानी आज 18 है, 17 है आज, तो यानी 5 दिन बाद 22 नवंबर को। अच्छा, इसको जो बेंच है, ये तीनों की बेंच है। सरदार तारिक मसूद जो इस वक्त सेकंड नंबर पे जो सीनियरिटी में जज हैं, वो उसको प्रिजाइड करेंगे। जस्टिस याहिया अफरीदी हैं, जस्टिस आयशा मलिक हैं। अब जो हमारे यहाँ तकसीम चल रही है उस हिसाब से इन 3 बेंच बेंच रुकनी बेंच में 2 जजेस जो हैं
وہ ایک طرح کا پرو عمران یا پرو پی ٹی آئی فیصلہ نہیں ان کا ہوتے رہے ان کے. یہ جسٹس یحییٰ افریدی ہی تھے پہلے سپریم کورٹ میں. یہ جو ٹرائل کو توشہ خانے والا کیس تھا اس میں ان کے پاس آیا تھا, انہوں نے کہیں پر کوئی مداخلت نہیں کی, کوئی ریلیف نہیں دیا ایز سچ. اور حالانکہ وہ کہہ سکتے تھے لوور کورٹ ہائر کورٹ کو, ٹرائل کورٹ کو روک سکتے تھے کہ بھئی پہلے ہائی کورٹ میں معاملہ طے ہو جائے یا اوپر ہو جائے, لیکن انہوں نے واپس ہی بھیج کے مداخلت نہیں کی. اب وہ جسٹس یحییٰ افریدی کیا کرتے ہیں, سردار طارق مسعود صاحب تو بہت ہی واضح قسم کا ان کا ایک خاص موقف ہے. جسٹس عائشہ ملک کا یہ ممکن ہے کہ 2-1 سے جا کے کوئی فیصلہ آئے اس میں, یا افریدی چونکہ ایک بڑا انپریڈکٹیبل جیسے سمجھے جاتے ہیں ان کا. بہرحال یہ بینچ ہے, یہ اگر جسٹس جاز الحسن کے پاس ہے, جسٹس منیب اختر کے پاس جاتا تو مختلف صورتحال تھی. لیکن قاضی صاحب اور ان کی کمیٹی جو ہے, جو کہنے کو تو 3 گنی کمیٹی ہے لیکن وہ سمجھ لیں قاضی صاحب ہی کی کمیٹی ہے, کیونکہ جسٹس جاز الحسن ہی اس میں ہیں اقلیتی ممبر, اور سردار طارق مسعود اور فائز عیسیٰ ان دونوں کا ایک ہی فیصلہ ہوتا ہے, ایک ہی رائے ہوتی ہے بالکل, یعنی یکجہت دو کالم لوگ ان کو وکلا یہ کہتے ہیں اور کورٹ رپورٹرز یہ کہتے ہیں. بہرحال سپریم کورٹ سے عمران خان کو ریلیف ملتا ہے یہ نہیں بہت اہم ہے, اور یہ اگلے چند دنوں میں پتہ چل جائے گا اس کا. اچھا, فیض آباد دھرنے کیس کے حوالے سے بھی امپورٹنٹ بات ہے کہ اس کی جو پیشی, اس کی جو ابھی تحریر فیصلہ ہو گیا, کل کی جو سماعت ہوئی تھی اس میں تحریر فیصلہ بھی اس کا آ گیا ہے, جس میں چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ اگر یہ دھرنے پہ عمل ہوتا تو یہ 9 مئی کے واقعات نہ ہوتے. انہوں نے کافی سارے سخت کمنٹس بھی اس میں دیے ہیں. شیخ رشید کو بھی انہوں نے گرل کیا باقاعدہ, ایک بار پھر دوبارہ رگڑا ہے اس پہ کہ کیوں انہوں نے واپس لی اور یہ پہلے کیوں تھی انہوں نے. اب وہ سب چیزیں ان کو سب کو پتہ ہے, لیکن پھر بھی بہرحال ایسے ہی ہوتا ہے پھر. اچھا, اس کی اگلی سماعت جو ہے یہ 22 جنوری کو کی گئی ہے, یعنی 2 مہینے بعد, 2 مہینے سے بھی زیادہ ٹائم ہے, آپ دیکھ لیں. تو وجہ اس کی مجھے یہ سمجھ آ رہی ہے کہ ان 2 مہینوں میں جو انکوائری کمیشن بنایا گیا ہے وہ پابند ہے 2 مہینے رپورٹ دینے کا. تو میرا خیال ہے جب 22 جنوری کو جو آئے گی اس سے پہلے وہ رپورٹ سپریم کورٹ کے سامنے آ جائے گی انکوائری کمیشن کا. تو اس سے جو انکوائری کمیشن 3 رکنی بنایا ہے, ریٹائر آئی جی جو اختر علی شاہ ہیں وہ اس کے سربراہ ہیں, اور آئی جی طاہر عالم خان ریٹائر آئی جی وہ بھی شامل ہیں, اور ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ اس کا حصہ ہیں. تو آئی جی اختر علی شاہ کے حوالے سے میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے طاہر اسد طور نے یہ ولاگ کیا جس میں ان کے ایک آرٹیکل کا حوالہ کیا. یہ ستمبر کی کسی آخری ہفتے میں, یعنی کوئی مہینہ ڈیڑھ پہلے کا یہ کالم چھپا ہے, قاضی صاحب کے حوالے سے تھا, اور ان میں کافی انقلابی اور پروگریسو قسم کے تھاٹس انہوں نے بیان کیے. اور ان کا کہنا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے پاس بڑا اچھا موقع ہے کہ وہ جوڈیشل ریفارم لے کر آئیں اور فیئر ٹرائل بھی اور انصاف لوگوں کو حق ملے, اور سارا کافی ساری ایسی باتیں تھیں جو عام طور پہ پولیس افسران سے, روٹین کی عام پولیس افسران سے ہٹ کے تھی. تو اس سے تو یہ مجھے لگ رہا ہے کہ اس میں اس انکوائری کمیشن کا بننے میں قاضی فائز عیسیٰ کا بھی شاید پیچھے کردار ہو, یا وہ ایک طرح سے روٹین سے ہٹ کے ڈیفرنٹ ایک پولیس افسر لگے اختر علی شاہ اس آرٹیکل کے جو اقتباسات جو چیزیں انہوں نے دیکھی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ انکوائری کمیشن کوئی بڑا سرپرائز دے سکتا ہے. سپریم کورٹ نے کافی امپاورڈ بھی کیا ان کو, اور کہا ہے کہ آپ کسی کو بھی بلا سکتے ہیں, اور کوئی نہ آئے تو اسے گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے. اور اس میں ابھی دیکھنا ہوگا کہ یہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کو اور جنرل فیض حمید کو, سابق ڈی جی آئی سے ان کو طلب کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے, اور بہت سے لوگوں کو طلب کرتا ہے, یا ان کے کافی سارے اختیارات ہیں. اور ابھی جیسے یہ کمیشن اپنی کارروائی شروع کرے گا تو اسے دیکھنا ہوگا کہ یہ کس نہج پہ جاتے ہیں, اور کیا اس کے پیچھے مسلم لیگ نون کی سپورٹ, نواز شریف کی سپورٹ بھی شامل ہے. چونکہ نواز شریف صاحب بھی آپ جانتے ہیں کہ ثاقب نثار سے اور جنرل فیض حمید سے, اور بلکہ جنرل باجوہ سے بھی وہ, لیکن خاص طور پہ ثاقب نثار اور فیض حمید سے ایک طرح کا ریونج لینا چاہتے ہیں, کافی ناراض ہیں, بہت کہتے بھی رہے ہیں اعلانیہ طور پہ. تو یہ انکوائری کمیشن کہیں وہ ایجنڈا تو نہیں پورا کرتا, وہ بھی پتہ چل جائے گا. تو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.